बरसगीर पाक व हिंद में शादी ब्याह की तकरीबात बड़ी धूमधाम से की जाती हैं। आम तौर पर देखने में आया है, उमूमी तौर पे देखने में आया है कि जिसकी जितनी औकात होती है उससे ज़्यादा कोशिश करता है कि वो इन शादियों पर खर्च करे, चाहे इसके लिए कर्जे लेने पड़े या कुछ भी करना पड़े। कई दिनों तक शादियां जारी रहती हैं। यकीनन आम गरीब घरानों में शायद ऐसा नहीं होता, लेकिन जिसकी ज़रा सी भी सकत होती है, वहाँ मेहंदी हो रही होती है, माइयों ढोलकी से लेके निकाह बारात वलीमा, कई दिन तक ये रस्में और ये तकरीबात हैं चलती रहती है। और जितना गुड़ होता है उतनी ये तकरीबात मीठी होती हैं, और इसके लिए यकीनन इतना इसराफ होता है, इतना खर्च किया जाता है कि एक आउटसाइडर के लिए शायद ये होता है कि ऐसा ना किया जाता तो अच्छा होता। लेकिन बहरहाल ये हमारे इस खित्ते की रस्म है, ये रिवाज है। इस सिलसिले में सोने के कीमती जेवरात हों, उरूसी डिज़ाइनर्स के मलबूसात हों, ब्यूटी पार्लर्स के अखराजात हों, शादी हॉल्स हो, इवेंट मैनेजमेंट हो, फिर केटरिंग सर्विसेज हो, फिर होटल्स की बुकिंग हो, अरबों करोड़ों रुपए खर्च किए जाते हैं। और उरूसी मईशत एक लेन देन, कैश लेन देन की मईशत है। पाकिस्तान में ख़ास तौर पे वेडिंग इकॉनमी एक बहुत बड़ा सेक्टर है, लेकिन इसका टैक्सेस से कोई ताल्लुक नहीं है। और यकीनन पूरे पाकिस्तान में जब से हम देख रहे हैं साल साल से शादियाँ होती हैं, और इसमें अक्सर ये इल्ज़ाम होता है कि जो यहाँ पे स्पेंडिंग होती है वो ज़्यादातर कैश की सूरत में होती है, और यहाँ पे क्रेडिट कार्ड्स नहीं चल रहे होते या चेक्स नहीं चल रहे होते। मगर ये पाकिस्तान का रिवाज है, ये पाकिस्तान के कानून में इसकी तरफ कोई तवज्जो नहीं दी, और कभी FBI ने भी इसकी जानिब देखा नहीं है। और इस तरह से हर साल शादियों के सीज़न में सैकड़ों अरबों रुपए इन शादियों में खर्च होते हैं, और ये तमाम मामलात आम तौर पे जारी रहते हैं। लेकिन अब ये माहौल जो है, इस पे एक नई सूरत हाल पैदा हुई जब प्रिंट और सोशल मीडिया में हालिया दिनों में इस पे एक नया रंग सामने आया, जब पाकिस्तान के दो बड़े बिजनेस ग्रुप के बच्चों की शादी के हवाले से किस्से कहानियाँ सोशल मीडिया पर आम हुए। और फिर ये बात इस हद तक पहुंची कि FBI ने इस हवाले से अपने तखमीने लगाए, जो बाज़ माहिरीन के नज़दीक शायद झूठे सच्चे तखमीने थे, और फिर वो मीडिया को लीक हो गए। और फिर ये पूरे मामलात जो थे उसने बूमरैंग कर गया, ख़ासतौर पर पिछले 2 दिनों में। और ऐसा लगा कि ये करोड़ों रुपए एक रोज़ा ब्लांका शादी हॉल को दिए गए, इतने करोड़ की केटरिंग सर्विस हुई, इतने करोड़ की इवेंट मैनेजमेंट हुई, और फिर उसमें इवेंट मैनेजमेंट कंपनी के नाम आए, फिर गुलकारों के, पाकिस्तान के सिंगर्स के नाम आए, उनको कितने करोड़ रुपए दिए गए, डेकोरेशन पे कितने करोड़ खर्च हुए, आतिशबाजी पे कितने खर्च हुए, हत्ता कि मौलाना तारिक जमील को भी नहीं बख्शा गया। कहा गया कि निकाह पढ़ाने के लिए 10 लाख रुपए उनको दिए गए। मौलाना तारिक जमील बहुत ही दर्दमंदाना अंदाज में कहते हैं कि इस ख़ानदान से उनका ख़ानदानी ताल्लुक़ रहा है, और 10 दहाइयों से वो इस ख़ानदान को जानते हैं। वो जिस बच्ची की शादी हुई है वो अपनी बच्ची की तरफ से समझते हैं, और यकीनन वो उसमें घर के फैमिली की तरह से शरीक हुए थे, और फिर उन्होंने वहाँ पे उसका निकाह भी पढ़ाया। यकीनन इस तरह के मामलात, सबसे अहम बात यह है कि FBI की इंटरनल डॉक्यूमेंट थी, जो कि यकीनन उसमें बहुत सारे सवाल उठ सकते हैं, लेकिन बहरहाल वो मीडिया में सामने आई। और इसके साथ FBI ने दोनों घरानों के हवाले से कहा है कि वो तहकीकात कर रहे हैं और उनको नोटिस भेज रहे हैं। मौलाना तारिक जमील ने एक ट्वीट के ज़रिए इस पर अपनी तरदीद भी कर दी है, और उन्होंने कहा कि तबलीग दीन के तवील सफ़र में हज़ारों बच्चों का निकाह वो अल्लाह की रज़ा की खातिर पढ़ाते हैं। बच्ची के वालिद शेख महमूद साहब से उनकी देरीना दोस्ती है, उनकी दावत पर बेटी का निकाह पढ़ाने पर कैसे पैसे ले सकता हूँ। मौलाना तारिक जमील साहब ने दुआ की कि अल्लाह ताला हम सबको बदगुमानी और इल्ज़ाम तराशी से महफूज रखे। FBI ने दावा किया कि यूनाइटेड इवेंट्स और रोसा ब्लांका क्लब दोनों लेक सिटी के मालिक और साबिक चेयरमैन आप्टेमा गौहर एजाज की मिल्कियत है, मगर क्लब के जनरल मैनेजर सुहेल शाह ने खुद इतराफ़ किया है कि रोज़ा ब्लांका क्लब का लेक सिटी और गौहर एजाज से कोई ताल्लुक़ नहीं है, बल्कि क्लब स्पेन में मुकीम किसी पाकिस्तानी की मिल्कियत है। गौहर एजाज साहब ने भी इस हवाले से अपने रद्द-ए-अमल का इजहार किया है। उन्होंने कहा कि रत्ती बराबर भी उनका इससे कोई ताल्लुक़ नहीं है। गोया कि ये FBI की डॉक्यूमेंट जो है ये एक बहुत ही मुतनाज़िया सूरत हाल इख्तियार कर गई है, और इस शादी से क्योंकि इसका मुंसलिक है ये मामला, यकीनन ये एक बहुत बड़ी कंट्रोवर्सी बन गई है। लेकिन अभी थोड़ी देर पहले मैंने FBI के एक सीनियर ऑफिशियल से बात की, उनका कहना ये था कि वो तहकीकात कर रहे हैं कि किस तरह से ये डॉक्यूमेंट जो है वो लीक हुई है, ऐसा नहीं होना चाहिए था। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि यकीनन तारिक जमील साहब, ये दूसरे मामलात के हवाले से चीज़ें सामने आई हैं, उसको भी देखा जा रहा है कि शायद ऐसा नहीं होना चाहिए था। मगर उन्होंने कहा कि इसमें सेल टैक्स के मामलात हैं, इसमें टैक्सेस के मामलात हैं, जिन लोगों को पैसे दिए गए हम उसकी तहकीकात कर रहे हैं। मैंने उनसे ये भी पूछा कि सिर्फ एक शादी को आप तहकीकात कर रहे हैं या इस किस्म की तमाम शादियों पर जो पाकिस्तान में हुई हैं उस पर तहकीकात की जाएगी। इस दौरान जिक्र हुआ कराची में
بہت طویل عرصہ نہیں ہوا ہے پاکستان کے سب سے بڑے بینک ڈیفالٹر کی یہاں شادی ہوئی تھی. یہ جو حالیہ شادی لاہور میں ہوئی ہے اس کے سامنے تو ماند پڑ جائے گی جو شادی وہی ہوئی تھی. اور دلچسپ بات یہ ہے کہ یہ پاکستان کے سب سے بڑے بینک ڈیفالٹر کی شادی تھی. جن بینکوں کے وہ ڈیفالٹر تھے وہ بھی اس میں شریک تھے, سینٹرل بینک سے منسلک لوگ بھی شریک تھے, FIA کے لوگ بھی شریک تھے. یہ ہوتا ہے, یہ پاکستان میں ایسا ہوتا آیا ہے. لیکن اگر ویڈنگ اکانومی کو, اب ایک شادی کے بجائے پوری ویڈنگ اکانومی کو اور اس شادی کو بھی اگر اس کا تجزیہ کیا جائے تو یقیناً یہ پاکستان کے لیے ایک بہتر عمل ہوگا. پھر جو اس سے منسلک کاروبار ہے یقیناً وہ اربوں روپے کا کاروبار ہے. اگر وہ ریگولیٹ ہوتا ہے, اگر وہ ڈاکیومنٹ ہوتا ہے, اسکینڈلائز کرنے کی یقیناً ضرورت نہیں ہے. اگر کوئی آدمی اپنے جائز پیسے, اپنے ٹیکسڈ منی کو جیسے جی چاہے خرچ کرنا چاہتا ہے وہ کرے, نہیں کرنا چاہتا نہ کرے, نہ کرتا تو اچھا تھا. لیکن بہرحال جو صورتحال ہے وہ اپنی جگہ ہے. لیکن پاکستان کی جو ویڈنگ اکانومی ہے اس کو بہرحال ڈاکیومنٹ کرنا ہے, اس کو ٹیکس کرنا ہے اور دیکھنا یہ ہے کہ کیا جو خرچ ہو رہا ہے اور جو اس میں سے ارن کر رہا ہے, کیونکہ کنزمپشن ہو رہی ہے. اربوں روپے اس وقت اکانومی کے اندر اس کے ذریعے, ان شادیوں کے ذریعے پھیلتے ہیں جو پاکستان بھر میں ہوتی ہیں. اس سے بھی ہزاروں لاکھوں خاندانوں کے گھر چلتے ہیں. تو یقیناً اس پر پابندی تو نہیں لگائی جا سکتی. اور اس کا ذکر ہم نے اس سے پہلے بھی کیا ہے جب سابق چیئرمین جناب شبر زیدی اس پورے معاملے کو دیکھا کرتے تھے اور پھر بڑی کشمکش تھی, بڑی کوشش تھی کہ پاکستان کے ہر انڈاکیومنٹڈ حصے کو ڈاکیومنٹ کیا جائے. شبر زیدی صاحب سے اس سلسلے میں میری بڑی دلچسپ گفتگو بھی ہوئی تھی. یہ ویڈنگ اکانومی جو ہے یہ بھی ہماری کوئی پتہ نہیں 200-400 بلین روپیوں کی اکانومی ہوگی, شاید اس سے بھی زیادہ. یہ جو ڈیزائنرز کپڑے بنا رہے ہیں, ایک ایک سوٹ یہ 15-15, 20-20, 25-25 لاکھ, 30-30 لاکھ کا بناتے ہیں. کہتے ہیں کیش پیمنٹ دو, نہ رسید دیتے ہیں, نہ پرچی دیتے ہیں. اور پھر اس سے ریلیٹڈ دوسری معاملات بھی جو ہیں, کیٹرنگ کے معاملات, ایونٹ مینجمنٹ کے معاملات, یہ اربوں خربوں روپوں کا پیسہ چل رہا ہے. سارا کیش, نو رسید, نو انتظام. آپ کی بات بالکل درست ہے. یہ ایک بہت بڑا انفارمل اور ان ڈاکومنٹ سیکٹر ہے. اور اس کا ایک اور پرابلم یہ بھی ہے کہ یہ زیادہ تر انڈیویجولز کر رہے ہیں. اس میں کمپنیز بڑی کم ہوتی ہیں. اچھی طرح اندازہ ہے اس بات کا, مگر ابھی یہ اس پہ ہم اپنی طور پہ کام کریں. ابھی سیزن جب آتا ہے, آپ کو پتہ ہے شادی کا سیزن ہے, اور یہ اس پہ بہت بڑا کام ہو رہا ہے. مگر اس پہ ابھی اسپیسیفکلی ہمیں اس پہ تھوڑا کنسیڈر کرنا پڑے گا. میں نے آپ کی بات درست ہے, یہ آپ نے بڑا صحیح سیکٹر آئیڈینٹیفائی کیا, اور میں اپنے لوگوں کو اس پہ لگاؤں گا کہ کوئی طریقہ ہم ڈھونڈیں کہ اس سیکٹر کو بھی اسی طرح ڈاکومنٹیشن سیکٹر میں لے کر آئیں. اس موضوع میں بات کرتے ہیں سینئر ٹیکس ایڈوائزر, کراچی ٹیکس بار ایسوسی ایشن کے صدر ذیشان مرچنٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں. ذیشان صاحب یہ بتائیے کہ ویڈنگ اکانومی بلینز اینڈ بلینز, ہنڈریڈز آف بلینز آف روپیز کی اکانومی ہے, کیا اس کو ڈاکیومنٹ کیا جا سکتا ہے؟ اور اس کے ایک ایک حصے کو اگر ہم کہیں مثال کے طور پہ کہ جو بوتیکس ہیں, کیا اس کو ڈاکیومنٹ کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیں, اس کو یہ بڑا آسان ہے کہ آپ کے پاس جتنے بھی ہائی اینڈ فیشن ڈیزائنرز ہیں یا جتنے بھی بوتیکس ہیں, اس کے تو لوگوں کے پاس نام بھی موجود ہیں اور ان کی اپنی اپنی ویب سائٹس اور فیس بک کے پیجز بھی بنے ہوتے ہیں. تو سب سے پہلے تو یہ کرنا چاہیے FBR کو کہ ان کو اپنا ایک ڈیٹا بیس کو بنانا چاہیے کہ اگر یہ فیشن ڈیزائنرز جتنے بھی ہیں ان میں سے کتنے لوگ ٹیکس نیٹ میں موجود ہیں, کتنے لوگ ٹیکس نیٹ میں نہیں ہیں. اور یہ کوئی بہت مشکل کام نہیں, کیونکہ جتنے بھی میرے خیال سے بڑے بڑے فیشن ڈیزائنرز ہیں یہ ٹیکس نیٹ میں تو رجسٹرڈ ہیں. بس اس میں دیکھنے کی یہ ضرورت ہے کہ یہ جو جتنے مہنگے جو ڈریسز بناتے ہیں تو کیا یہ ڈریسز ان کے اتنی ہی ویلیو پہ یہ ڈکلیئر بھی کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے. یہ اس وقت اچھا یہ بتائیے گا, اسی کے ساتھ یہ بتائیے گا پھر یہ ایونٹ مینجمنٹ ہوتی ہے, پھر یہ اس سے منسلک فلاورز ہیں, پھر ڈیکوریشنز ہیں, پھر کیا کیا یہ چیزیں ہو رہی ہیں, اس کو بھی ریگولیٹ کر سکتے ہیں ہم؟ اس میں دو طریقے ہو سکتے ہیں. ایک تو یہ جو ایونٹس جہاں ہوتے ہیں سب سے پہلے, چاہے وہ شادی ہالز ہیں, چاہے وہ کلبز ہیں, چاہے وہ دوسری ایسی جگہیں ہیں, گولف کورسز ہیں, یہ جو بڑی بڑی جو پلیسز ہیں, ان کو سب سے پہلے یہ دیکھیں کہ یہ ہمارے رجسٹرڈ ہیں یا نہیں ہے. اگر یہ رجسٹرڈ نہیں ہے تو سب سے پہلے ان کو رجسٹر کیا جائے. اب آ جائیے ویڈنگ پلانر سے. تو پاکستان میں جو ٹاپ ویڈنگ پلانرز ہیں, کیونکہ جیسا آپ نے فرمایا ان کے سب کانٹریکٹرز ہوتے ہیں, چاہے وہ کھانے بنانے والا ہو, لائٹس والا ہو, پھول سٹیج بنانے والا ہو, یہ سب ان کے پاس ان کے تو فون بکس میں یہ سارے لوگ ہوتے ہیں نا, کیونکہ وہ ان سے ہر روز کا کام کر رہے ہوتے ہیں. تو اگر ہم سب سے جو دوسرے نمبر کا سٹیپ ہے کہ یہ ویڈنگ کی جو پلیسز ہیں اس کو رجسٹر کریں اور ان سے ڈیٹا بیس ریکور کریں کہ آپ کے پاس جتنے بھی شادی ہالز میں جو بھی ایونٹس ہو رہے ہیں اس کا ایک مانیٹرنگ کا سیٹ اپ آلریڈی بنا ہوا ہے,
اس میں آلریڈی اگر اس کو دیکھا جائے اس کی انفورسمنٹ ہو تو وہاں سے ڈیٹا ریکور ہوگا. بہت بہت شکریہ عزیز شان مرچنٹ، صدر کراچی ٹیکس بار ایسوسی ایشن ہمارے ساتھ تھے.